अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे दही के हैरत अंगेज़ फ़ायदे। दोस्तों, आपने सारी ज़िंदगी दही तो खाया होगा, लेकिन आपने कभी इसके फ़ायदे और नुकसान जानकर इसको इस्तेमाल नहीं किया। तो दोस्तों, आज हम आपको इसके फ़ायदे और नुकसान बताएंगे कि आपने दही को किस टाइम किस तरह इस्तेमाल करना है और इसके क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, आम ज़िंदगी में सब लोग ही दही का इस्तेमाल करते हैं। ये मुख्तलिफ़ चीज़ों में, जैसा कि आप इसको समोसे के साथ चटनी बनाकर भी खा सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपने कभी इसके फ़ायदे जानकर इसको कभी इस्तेमाल नहीं किया होगा। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे दही के हैरत अंगेज़ फ़ायदे के बारे में। दही खाने के ऐसे फ़ायदे हैं जिसे जानकर आप इसे फ़ौरन अपनी ग़िज़ाई आदत में शामिल कर लेंगे। दोस्तों, ये दुनिया भर में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ग़िज़ा में से एक है। दोस्तों, दरहकीकत ये एक मुकम्मल सुपर फूड समझा जाता है, क्योंकि इसमें वो तमाम ग़िज़ाई अज़्ज़ा मौजूद होते हैं जिसकी हमारे जिस्म को ज़रूरत है, जो हमारे जिस्म के लिए बहुत ही इंतहा मुफीद है। दही को सेहत बख्श ग़िज़ाई आदात का लाजमी हिस्सा होना चाहिए ताकि सेहत से मुतल्लिक मुतअद्दिद फ़वाइद हासिल हो सके। दोस्तों, इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। आप एक दफ़ा इसको इस्तेमाल करेंगे और आप इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को पुश कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारी वीडियो से फ़ायदा उठा सके। और मैं अपने व्यूअर्स को कहूँगा कि अगर आप हमारी वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप इसको बीच में छोड़ देते हैं तो आप इससे मुकम्मल फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। तो दोस्तों, बढ़ते हैं हमारी वीडियो की जानिब। अगर आप जिस्मानी तौर पर पतले और स्मार्ट रहना चाहते हैं और जिम जाने के लिए वक्त निकालना मुश्किल लगता है या किसी मखसूस ग़िज़ा तक महदूद रहना चाहते हैं तो दही को खाना अपना मामूल बना लेने से मकसद हासिल किया जा सकता है। दोस्तों, आप जिम जाते हैं, वहाँ पे आप हज़ारों पैसे लगाते हैं, लेकिन आप फिर भी वो मुकम्मल रूटीन आपकी नहीं बनती। अगर आप उसमें से एक दिन छोड़ते हैं, 2 दिन छोड़ते हैं तो आपकी जो रूटीन है वो ख़राब हो जाती है। लेकिन दोस्तों, अगर आप दही का इस्तेमाल कर लेते हैं तो दही जो है आपके जिस्म में, आपको जिम जाने के लिए भी आपको जो है वक्त नहीं निकालना पड़ेगा और आपके जिस्म को स्मार्ट और पतला और चुस्त बना देती है। और दोस्तों, ये विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम, पोटाशियम, फास्फोरस और जिंक से भरपूर होता है। बहुत कम अफराद को दही के मुतअद्दिद छुपे हुए फ़वाइद का इल्म होता है, लेकिन अब आप हमारी इस वीडियो को देखकर आप भी उन कम से कम अफराद में शामिल हो गए हैं। दरहकीकत ये ऐसी चीज़ है जो हमारी ग़िज़ा का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। हमें कम से कम तिब्बी साइंस तो यही बताती है। दही में प्रोबायोटिक्स मौजूद होते हैं जो कि मैदे में मौजूद बैक्टीरिया के कुदरती तवाज़ुन को बरकरार रखते हैं। दोस्तों, दही हमारे मुतवादी निज़ाम को क़ुव्वत बख्शता है। यहाँ इस बेहतरीन ग़िज़ा के हैरत अंगेज़ फ़ायदे जानिए। हम आपको बताते हैं इसके बहुत ही हैरत अंगेज़ फ़ायदे जो आप सुनकर बहुत ही हैरान होंगे और दही को अपने मामूल रूटीन का हिस्सा बना लेंगे। दोस्तों, जिल्द के लिए फ़ायदा मंद है। ये दही हमारी जिल्द जो है उसके लिए बहुत ही फ़ायदा मंद है। अगर हम दही का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी जिल्द में होने वाले जो जरासीम बनते हैं या हमें बीमारियां लगती हैं उनसे हम बच सकते हैं। दही ज़ंग से भरपूर होने के साथ वर्म कश खसूसियात का हामिल होता है। ये सूरज की शुआओं से हमें होने वाले जलन को ख़त्म करने में मदद करता है। जैसा कि आपने देखा होगा कि आप धूप में बैठे हैं और आपको तेज़ धूप चुभ रही है, आपके जिस्म में ऐसे होता है जैसे सुइयां चुभ रही हैं, लेकिन आप अगर दही का इस्तेमाल करते हैं तो इंशाल्लाह आपको उसका ख़ात्मा हो जाएगा, उस जलन का आपके जिस्म से ख़ात्मा हो जाएगा। जबकि जिल्द को अल्ट्रावायलेट शाओं से होने वाले नुकसान से भी ये बचाता है। इसमें मौजूद लैक्टिक एसिड जिल्द के मर्दा खलीलों की तहलील करता है और मसाम को ताजगी बख्शता है। इसे बस जिल्द पर आधे घंटे के लिए लगाकर छोड़ दें और फिर धो लें। दोस्तों, दही को आपने जो है एक प्याले में उसको मिक्स करना है और उसको लेप की तरह अपने जिस्म पर लगा लेना है। पूरे जिस्म पर आप इसको तकरीबन 30 मिनट आप इसको लगा रहने दें। 30 मिनट जब ये खुश्क हो जाएगा तो आप इसको पानी के साथ धो लें या फिर नहा लें। और दोस्तों, वहीं से ये किल महासों, जैसे कि आपके चेहरे पे जो किल होते हैं, स्याही होती है,
جو پرابلم کرتی ہے۔ اور دوستو آپ کے یہ سارے جسم کے کیل وغیرہ مہاسے جو ہیں اسے بھی ختم کر دیتا ہے۔ آپ مہنگی دوائیاں استعمال کرتے ہیں اپنے چہرے کے لیے، کریمیں وغیرہ استعمال کرتے ہیں، لیکن آپ کا جو ہے مستقل اس کا علاج نہیں ہوتا، وہ پھر آئے دن نکل آتے ہیں۔ لیکن اگر آپ دہی کا استعمال کرتے ہیں تو دوستو دہی سے آپ کے جو کیل مہاسے ہیں ان سے آپ نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھے آج کے ہمارے دہی کے فوائد۔ اور دوستو ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ دہی کے انسانی جسم پر اثرات کیا ہوتے ہیں۔ تو دوستو دہی جو ہے انسانی صحت کے لیے مفید ترین غذاؤں میں سے ایک غذا ہے۔ یہ کیلشیم سے بھرپور ہوتا ہے جو کہ ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پروٹین سے بھی بھرپور ہوتا ہے جو مسلز کو مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ کھانے کے بعد دہی کا استعمال کیا جائے تو یہ کھانا جلد ہضم کرنے میں ہمیں مدد دیتا ہے اور دیگر کھانوں کی غذائیت جذب کرنے میں بھی انسانی جسم کے معاون کا کام کرتا ہے۔ دوستو یہ بہترین اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے، یعنی جسم کو زہریلے مادے اور خطرناک مواد سے پاک بھی کرتا ہے۔ دہی میں موجود بیکٹیریا یا قوت مدافعت میں اضافے کا باعث ہوتا ہے۔ اس طرح اس میں انسانی جسم کے لیے ضروری وٹامنز بھی کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں۔ دوستو اس کو سر پر لگا کر آپ خشکی سے نجات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن ای، زنک اور فاسفور ہوتے ہیں جو انسانی جلد کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ اور دوستو دہی کے اور بھی بہت سے فوائد ہیں، جیسا کہ دودھ کی بنی مصنوعات میں دہی سب سے زیادہ استعمال ہونے والی خوراک ہے۔ اس میں موجود نمیر قدرتی طور پر بہت سی بیماریوں کا علاج ہے۔ دہی جلد کی خشکی ختم کرتی ہے۔ سر کے بالوں میں لگانے سے بالوں میں چمک اور خشکی جیسے سکری وغیرہ بھی ہوتی ہے اس کو بھی ختم کر دیتی ہے۔ دہی اور شہد چہرے پر ماسک کی طرح لگانے سے جھریوں میں کمی آتی ہے۔ اگر آپ کے منہ پہ جھریاں ہیں، آپ کا منہ بدبدا سا ہے کہ آپ کو دیکھنے میں ہر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ آپ بوڑھے ہو چکے ہیں، تو دوستو آپ دہی اور شہد کو مکس کر کے اس کو ماسک کی طرح اپنے چہرے پہ لگائیں اور 5 سے 10 منٹ اس کو خشک ہونے کے بعد اس کو اپنے چہرے سے اتار لیں، تو انشاءاللہ یہ آپ کی جھریوں میں کمی لاتا ہے۔ اگر آپ کے پیٹ کی بیماری ہے، آپ کے پیٹ میں درد ہے، مختلف قصہ میں ہے، تو دوستو یہ پیٹ کی بیماریوں میں دہی بہت ہی مفید ثابت ہوتا ہے۔ اور دوستو اگر آپ کا وزن بڑھ گیا ہے، اگر آپ موٹے ہو چکے ہیں، تو دوستو یہ وزن کم کرنے کے لیے بھی دہی کا استعمال کریں تو یہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ یہ کیلشیم اور وٹامن ڈی کی کمی کو پورا کرتا ہے اور وزن بھی آپ کا کنٹرول رکھتا ہے، جس میں فائدہ مند بیکٹیریا پیدا کر کے نظام ہضم کو بہتر بناتا ہے۔ اور دوستو جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بتایا کہ یہ دہی جو ہے جلد کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ دہی جو ہے چکنی جلد کے لیے بہترین ہے۔ آپ سر دھونے سے قبل اس کا استعمال بہت مفید ہے۔ دہی ایک حیرت انگیز کیلریز کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ دہی چہرے اور سر کی جلد کو صحت مند رکھتا ہے۔ اس سے آپ کی جلد پر سے تمام میل کچیل صاف ہو جائے گی۔ دہی کو کچھ دیر کے لیے چہرے پر لگائیں اور نیم گرم پانی سے صاف کر لیں۔ دہی خاص طور پر کیل مہاسوں اور داغ دھبوں سے متاثرہ جلد کے لیے بہت ہی مناسب ہے۔ دوستو ہم نے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں دہی کی مکمل فائدے اور اس کے جو بھی آپ کو اس سے آپ کے جسم پہ یا جو جلد پہ جو بھی آپ کے بڑھاپے سے جو بھی جھریاں وغیرہ ہوتی ہیں اس کے تمام آپ کو اس کے فائدے بتائے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ سب دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو آپ اسے لائک کیا کریں، کامنٹ کیا کریں اور دوستوں میں شیئر کیا کریں، اور ساتھ ہی ہمارے جو چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہمارا ہر نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔